किसी के पैसे में नहीं पड़ रहे, हम इस देश के कार्यदाता हैं, लेकिन सिस्टम के सताए हुए हैं। भरपेट रोटी खा लेना ही जीवन नहीं है। आप 500 रुपए की मजदूरी में हमसे जीएसटी लेते हो। रहते हो तुम? कौन सा घर है ये ना सर, ये? तुम्हारा घर है? नहीं सर, ये ना कॉलोनी जब आई थी ना, यही सब लोग घर से बड़ा है, ये जीविका है सर। हम देख सकते हैं अंदर? अंदर जाएंगे सर। हाँ देख लेते हैं। किधर से एंट्री है? जब नौजवानों के सवाल बिना जवाब के रह जाएंगे, पहाड़ों में दबे लावे की तरह कभी तो उबल जाएंगे। दिल्ली की कच्ची झुग्गी बस्ती से जंतर मंतर तक मोहम्मद इरफान के सच्चे जज्बों और इनकलाब ने पूरे मुल्क को हिला दिया। हम इस देश के कारदाता हैं, सिस्टम के सताए हुए हैं। 500 रुपये की मजदूरी में भी हमसे जीएसटी लिया जाता है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद रेहान शफीक और आप देख रहे हैं रोशन इंडिया टाइम्स। नाजरीन, जब नौजवानों के सवाल बिना जवाब के रह जाएंगे, पहाड़ों में दबे लावे की तरह कभी तो उबल जाएंगे। हम किसी के पैसों से नहीं पढ़ रहे, हम इस देश के कारदाता हैं, मगर सिस्टम के सताए हुए हैं। भरपेट रोटी खा लेना ही जीवन नहीं है। आप 500 रुपये की मजदूरी में भी हमसे जीएसटी लेते हैं। नाज़रीन, ये जज्बाती, तीखी और रूह को झंझोड़ देने वाले जुमले आजकल सोशल मीडिया से लेकर हर उस जगह गूंज रहे हैं जहां हक, सच्चाई और इंसाफ की बात हो रही है। ये जुमले किसी बड़े सियासी लीडर, किसी डिग्री होल्डर, प्रोफेसर या किसी मंशूर का हिस्सा नहीं है, बल्कि ये एक नए, सच्चे और मासूम चेहरे मोहम्मद इरफान के हैं, जो दिल्ली के जंतर मंतर पर मुल्क के तलबा और नौजवानों के एहतजाज में शामिल हुए थे। उन्होंने वहाँ जो इंटरव्यू दिया, उन्होंने जो अपने और इस देश के बच्चों के हक के लिए आवाज़ उठाई और मुल्क के माशी व समाजी हालात पर जो कड़वा सच बोला, उसने पूरे मुल्क को थमकर सुनने पर मजबूर कर दिया। उनके ये चंद जुमले बताते हैं कि देही और ग्रामीण भारत में गरीब की झुग्गी में जीना कितना बड़ा संघर्ष और जहन्नम जैसा बन चुका है, जहां बुनियादी ज़रूरतों और एक रोटी के लिए भी इंसान को तड़पना पड़ता है। दोस्तों, इस इंतहाई पुरतासीर, तहलीली और आंखें खोल देने वाली वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारा 30 दिन का चैलेंज अपने अरूज पर है, जिसमें हमें यूट्यूब और फेसबुक पर 10,000 सच्चे, गयूर और बाज़मीर लोगों का ख़ानदान पूरा करना है। अगर आप भी मुल्क के गरीबों की आवाज़, तलबा के मुस्तक़बिल और सच्ची सहाफ़त का साथ देना चाहते हैं तो अभी नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर हमें ज़रूर फॉलो करें ताकि हक की ये मशल जलती रहे। प्यारे भाई मोहम्मद इरफान, शायद तुम्हें खुद भी इस बात का अंदाज़ा ना हो कि इन दिनों तुम्हारी आवाज़ कितने करोड़ों लोगों के दिलों की धड़कन बन चुकी है। दिल्ली के जंतर मंतर पर एहतजाज करने वाली इस भीड़ में न जाने कितने चेहरे थे, कितने सियासी लीडर और कितने कैमरे मौजूद थे, लेकिन उनमें एक चेहरा ऐसा था जिसने लोगों को चलते चलते रुकने और सुनने पर मजबूर कर दिया, और वो चेहरा तुम्हारा था। वहाँ खड़े होकर जब तुमने अपनी नज़्म की ये लाइनें पढ़ी कि जब नौजवानों के सवाल बिना जवाब के रह जाएंगे, पहाड़ों में दबे लावे की तरह कभी तो उबल जाएंगे, तो ऐसा लगा जैसे ये सिर्फ एक नज़्म नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान की एक पूरी भूखी और बेरोज़गार नस्ल की बेचैनी और दर्द बोल रहा है। तुम्हारे उन अल्फाज में गुस्सा भी था, हमदर्दी भी थी, दलील भी थी और एक रोशन उम्मीद भी। सबसे बड़ी बात यह है कि तुम्हारी बातों में कोई मसनूई बनावट या सियासी ड्रामा नहीं था, बल्कि वो दिल की गहराइयों से निकली हुई एक सच्चे शहरी की आवाज़ थी। नाज़रीन, मोहम्मद इरफान की बातों में हमें भगत सिंह की बेचैनी की झलक मिलती है, दुष्यंत कुमार की हमदर्दी का असर दिखता है और अदम गोंडवी की सादगी और ललकार महसूस होती है। और यह सब सलाहियत किसी बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी की डिग्री नहीं आई, बल्कि हमेशा कुछ सीखते रहने की सच्ची भूख से आई है। रस्मी तालीम के मौक़े बिल्कुल सफ़र होने के बावजूद इरफान ने इंटरनेट, अपने मोबाइल और अपने हालात के कड़वे तजर्बात से ख़ुद को इस तरह तराशा है जो किसी सच्चे तालिब इल्म की पहचान होती है। नाजरीन, दिल्ली की इस कच्ची, तंग और अंधेरी झुग्गी बस्ती में रहने वाले मोहम्मद इरफान की यह कहानी सिर्फ एक इंसान का संघर्ष नहीं है, बल्कि ये उन करोड़ों टूटे हुए ख्वाबों के लिए जीने की एक नई उम्मीद है। इरफान एक ऐसे गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ ज़िंदगी हर रोज़ नया इम्तिहान लेती है, जहाँ पीने का साफ पानी नसीब नहीं होता, जहाँ बरसात में छत टपकती है और जहाँ सर छुपाने के लिए एक पक्की छत तक मुयस्सर नहीं है।
ایک ایسا چھوٹا سا کچا مکان جہاں آٹے اور ستو کے چند ڈبوں کو دیکھ کر کوئی بھی اندازہ لگا سکتا ہے کہ وہاں کتنی بڑی غربت نے اپنے پنجے گاڑ رکھے ہیں۔ لیکن اس بدحالی، اس لاچاری اور اس غربت کے باوجود جب آپ محمد عرفان کے چہرے کو دیکھیں گے تو وہاں آپ کو ایک ایسی سچی، پاکیزہ اور بے باک مسکراہٹ نظر آئے گی جو دنیا کی تمام دولت پر بھاری ہے۔ انہوں نے حالات کے آگے جھکنا نہیں سیکھا اور نہ ہی کبھی حالات سے ڈر کر سنگھرش کرنا چھوڑا۔ آج کل جب ہمارے سامنے کوئی چھوٹی سی مشکل آتی ہے، کوئی امتحان میں ناکام ہو جاتا ہے یا معاشی تنگی آتی ہے تو ہم مایوس ہو جاتے ہیں، اپنا راستہ بدل لیتے ہیں اور اوپر والے سے امید کھو بیٹھتے ہیں۔ لیکن بھائی عرفان ہمیں سکھاتے ہیں کہ جب تک جسم میں آخری سانس باقی ہے تب تک نہ خدا سے امید چھوڑنی چاہیے اور نہ ہی اپنی محنت اور سچائی کا دامن ہاتھ سے چھوڑنا چاہیے۔ زندگی کی اصل کامیابی اپنے مقصد کو پا لینا ہے، چاہے راستے میں کتنے ہی کانٹے کیوں نہ ہو۔ ناظرین، جب جنتر منتر پر ملک کے مستقبل یعنی پڑھنے والے نوجوان اسٹوڈنٹ کے حق کی آواز کی بات آئی تو اس کچی جھگی بستی میں رہنے والے عرفان کا دل تڑپ اٹھا۔ ان کے پاس وہاں جنتر منتر پہنچنے کے لیے شاید بس یا میٹرو کے کرائے کے پیسے بھی نہیں تھے، لیکن ملک کے معصوم بچوں کے مستقبل کی فکر انہیں کھینچ کر وہاں لے آئی۔ انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ وہ خود کتنے کم پڑھے لکھے ہیں، ان کے پاس کون سی ڈگری ہے، وہ بس اپنے وطن کے نوجوانوں کا حوصلہ بڑھانے اور ان کے حق میں بولنے نکل پڑے۔ اور ناظرین، جب حال ہی میں ایک صحافی دللن ٹاپ کے رجت ان کے گھر پہنچا اور ان کی زندگی کے ان خوفناک حالات کو دنیا کے سامنے لایا تو دیکھنے والوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ خود عرفان کی آنکھوں سے بھی آنسو جھلک پڑے، لیکن وہ آنسو ان کی اپنی غریبی یا اپنی بھوک کے لیے نہیں تھے، بلکہ وہ آنسو اس ملک کے حالات، اس کی ترقی میں رکاوٹ اور نوجوانوں کے برباد ہوتے مستقبل کے لیے ایک سچے محب وطن کے جذباتی آنسو تھے۔ سچ تو یہ ہے کہ عرفان کی کہانی صرف ان کی اکیلی کی کہانی نہیں ہے، بلکہ یہ ان لاکھوں نوجوانوں کی داستان ہے جو وسائل کی کمی کے باوجود اپنے اندر سیکھنے کی آگ کو زندہ رکھتے ہیں۔ ہمارے ملک میں نہ جانے ایسے کتنے عرفان ہوں گے جن کی صلاحیت ایک اسٹیج ملنے کا انتظار کر رہی ہے، اور نہ جانے کتنے لوگوں کی آواز اس بھیڑ میں صرف اس لیے دب جاتی ہے کہ ان کے پاس کوئی بڑا ذریعہ یا وسائل نہیں ہے۔ ناظرین، کسی بھی ملک کا سب سے بڑا اور قیمتی سرمایہ اس کی اینٹیں، سڑکیں یا عمارتیں نہیں ہوتی، بلکہ اس ملک کا سب سے بڑا سرمایہ وہ نوجوان ہوتے ہیں جو مشکل ترین حالات میں بھی سوچنے، پڑھنے، سیکھنے اور سچ بولنے کا حوصلہ رکھتے ہیں۔ محمد عرفان کی یہ کہانی ہندوستان کے ہر اس نوجوان کے لیے ایک زبردست اور جاندار پیغام ہے جو حالات سے گھبرا کر ہمت ہار چکا ہے۔ اگر ایک کچی جھگی سے نکل کر عرفان بنا کسی لالچ، بنا کسی عہدے اور بنا کسی غرض کے پورے ملک کے اسٹوڈنٹ کے لیے کھڑا ہو سکتا ہے تو ہم اپنی زندگی کے جنگ سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ ہم امید کرتے ہیں کہ عرفان کی آواز اور دور تک پہنچے گی اور حکومت و سماج کو ایسے مواقع فراہم کرنے ہوں گے جہاں ان جیسے باصلاحیت اور بیدار مغز نوجوانوں کے خیالات اور صلاحیت اس دیش اور معاشرے کے کام آ سکے۔ ہمیں عرفان بھائی سے یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ حالات چاہے جتنے بھی بدتر کیوں نہ ہو جائیں، سچائی کا راستہ، محنت کا جذبہ اور چہرے کی مسکان کبھی نہیں کھونی چاہیے۔ ناظرین، محمد عرفان جیسے سچے اور بے باک نوجوان ہی اس ملک کی اصل امید ہے۔ ان کی آواز کو دبنے نہیں دینا ہے، بلکہ ان کے جذبے کو ملک کے ہر کونے تک پہنچانا ہے۔ محمد عرفان کے جذبے، ان کی اس انقلابی نظم اور غریبوں اسٹوڈنٹ کے حق میں ان کی اس آواز پر آپ کی کیا رائے ہے؟ نیچے کمنٹ باکس میں اپنے خیالات اور عرفان بھائی کے لیے پیغام ضرور تحریر کریں، اور یاد رکھیے ہمارا 30 دن میں 10,000 فالوورز کے چیلنج جاری ہے۔ حق، سچ، غریبوں کی آواز اور آئینی حقوق کے لیے اس مہم کو آگے بڑھانے کے لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، اپنے تمام واٹس ایپ گروپس اور فیس بک میں شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے فیس بک پر فالو ضرور کریں۔